अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ आबिद अंदलीब। नाजरीन, इमरान खान की तकरीर की गूंज, उसके बाद सब कुछ बदल रहा है। इमरान खान की तकरीर के 2 घंटों बाद बहुत बड़ा अपसेट हुआ है। तमाम जो हुकूमती एहलकार हैं, हुकूमती ईवान है, वो हिल गए। इसके साथ साथ आपको तफसील बताएंगे कि जहांगीर खान तरीन का क्या हशर हुआ है, तरीन खान क्यों आज हाथ मल रहे हैं, उनके साथ एक बहुत बड़ा धोखा हुआ है, बहुत बड़ा अपसेट हुआ है। वो बेचारे अब कहीं के नहीं रहे। ये 2 बहुत इंपॉर्टेंट स्टोरीज हैं। एक तो मैं आपको बताऊं कि मैंने आज से 4 दिन पहले आपको ये खबर दी थी कि तरीन पार्टी टूट गई है, उसका कोई मुस्तकबिल नहीं है। लंदन में नवाज शरीफ के साथ जो उनके साथ मुलाकातें हुई, उधर बहुत बड़ा अपसेट हुआ। नवाज शरीफ से डिमांड की गई थी कि आप हमें 35 सीटें दे दें, 35 सीटों पे आप हमारे साथ इल्हाक कर दें। तो नवाज शरीफ ने देखा कि भाई मैं इल्हाक इनके साथ कैसे करूं, इनके पास तो कोई एक वोटर भी नहीं है। नून लीग के पास तो फिर भी कुछ वोटर्स हैं, इस पार्टी के तो पास तो कोई वोटर नहीं है। उल्टा इस पार्टी के बुग़्ज़ में लोग वोट डालेंगे इसके मुखालिफ उम्मीदवार को, तो मैं इसके साथ क्यों इल्हाक करूं, अपने वोट भी इनके खाते में डालूं, इनके क्रेडिट पे तो कुछ है ही नहीं है सिवाय चंद लोटों के। तो नवाज शरीफ ने उनको इनकार कर दिया था। उसके बाद उन्होंने इनको ये ऑफर दी कि आप ऐसा करें, आप हमारी पार्टी के अंदर शामिल हो जाएं, हमारे टिकट के ऊपर आप इलेक्शन लड़ें और इलाक की तो बात ही ख़त्म हो जाएंगी। तो उसके बाद जब जहांगीर खान तरीन ने ये चीज़ देखी कि यार ये तो बहुत बड़ी बेइज्जती हो जाएगी, ये तो इलाक हमारे साथ कर नहीं रहे, और फिर उन्होंने अब ये ऐलान किया कि हम तमाम सियासी जमातों के खिलाफ इलेक्शन लड़ेंगे। लेकिन अब उनके सामने एक और बहुत बड़ा महाज है, एक बहुत बड़ा चैलेंज उनके सामने है, जिसको लेकर उनको झटके लग रहे हैं, जिसके लिए अब उनके पास उनके अपने जो मेंबर्स हैं उनका टिकना भी महाल हो गया है। उनको उनके लिए एक बहुत बड़ा मसला इस वक्त ये भी बन गया कि उनके जो लोग इस वक्त उनके पास गए थे, जो उस मीटिंग का हिस्सा बने थे, जो जहां इस पार्टी की लॉन्चिंग थी, वो लोग भी अब इनका नाम लेने को तैयार नहीं है। अगर आपको याद हो, महमूद मौलवी जिसने आज से 10 रोज पहले ये बात की थी कि मैं अगले कुछ रोज के अंदर अंदर ये ऐलान कर दूंगा कि हम इस पार्टी का हिस्सा हैं या नहीं है, आज तक वो आपको सामने नहीं आएगा। उसके बाद आप फवाद चौधरी को देखें, वो सामने नहीं आएगा। उसके बाद इनके जितने और लीडर्स थे, जो अली जैदी थे, जो सिंध की लीडरशिप थी, कोई एक बंदा भी ऑन करने के लिए तैयार नहीं है। और एक चैलेंज तो ये है जहांगीर खान तरीन का कि आपने उन तमाम लोटों को इकट्ठा रखे, लेकिन लोटों को किस बुनियाद के ऊपर इकट्ठा रखे, ये एक अलग चैलेंज है कि उनके पास कोई वोटर नहीं है, उनके पास कोई तसल्ली नहीं है। अब तो ये भी ऑप्शन नहीं है कि उनका इत्तेहाद हो गया, जी चलें अब हमारा इत्तेहाद हो गया, अब हम फिर भी एक कुव्वत बनकर उभर सकते हैं। तो इनको भी पता है, लोटों को भी ये पता है कि हमने इमरान खान की पीठ में खंजर मारा हुआ है, तो हमें वोटर इमरान खान का नफरत करेगा हमसे, हम हल्के के अंदर नहीं जा सकते, हमें वोट नहीं देंगे वो लोग। तो लिहाजा अगर इत्तेहाद भी नहीं होगा तो हमें फिर कौन वोट डालेगा सिवाय हमारे अपने घर वालों के। तो एक चैलेंज तो ये है। जो दूसरा सबसे बड़ा चैलेंज है वो ये है कि इनके ऊपर प्रेशर है कि इन्होंने अभी तक कोई पब्लिक गैदरिंग नहीं की। अब एक जलसा अगर वो कर लेते तो उसका बहुत बड़ा इम्पैक्ट आता कि देखें जी इतने लोग जहांगीर खान तरीन के साथ हैं, या इसकी कोई हवा चल पड़ी है। तो वो जलसा भी नहीं कर पा रहे हैं, कोई पब्लिक गैदरिंग भी नहीं कर पा रहे हैं। और उसके साथ साथ आपको याद होगा कि आज से कुछ रोज पहले इन्होंने ये ऐलान किया था कि हम मेंबरशिप शुरू करेंगे। अभी तक आपको वो मेंबरशिप कहीं भी नजर नहीं आएगी। आपको वो तमाम जो दावे वो सारे के सारे धरे के धरे, उनमें से कोई एक चीज भी आपको प्रैक्टिकली मैनिफेस्ट होती हुई नजर नहीं आ रही। उसके अलावा जो एक और बहुत बड़ा झटका लगा है, वो झटका इनको केपीके से परवेज खट्टक की सूरत में लगा है। पहले ये ख्वाब देख रहे थे कि हम अपना वज़ीर आज़म बनाने की पोजीशन में होंगे और जहांगीर तरीन हमारा वज़ीर आज़म होगा। अब इन्होंने देखा कि इनकी पार्टी तो पंजाब के अंदर महदूद हो गई है और केपीके से भी इनको कोई कबूल करने के लिए तैयार नहीं है। वहां परवेज खट्टक ने इनके हालात देखे, हालांकि बड़ी अच्छे ताल्लुकात थे इनके आपस में, लेकिन परवेज खट्टक ने भी इनके साथ जुड़ने से इनकार कर दिया कि इनकी कोई हैसियत नहीं है, ये बर्बाद होने वाले हैं। और अब ये पंजाब के अंदर भी नहीं, ये पंजाब के कुछ हलकों के अंदर महदूद हैं जहां ये अपना पूरा जोर लगा के, कुछ पैसा लगा के शायद 1-2 सीटें निकाल सकें, तो मुझे तो वो भी मुश्किल लगती हैं। ये हालत हो गई है उस इतनी बड़ी इन्वेस्टमेंट की जिससे तहरीक इंसाफ को तोड़ा था, जिसको तहरीक इंसाफ के मुकाबिल खड़ा करना था, जिसको तहरीक इंसाफ का एक तरह से हम कह सकते हैं सब्स्टिट्यूट जो है वो आपने बनाया था, वो सारा ठुस हो गया, वो पूरा मंसूबा फ्लॉप हो गया। और उसमें से कोई एक भी ऐसा बंदा नहीं निकला जो खड़ा हो सके, जो अपने वोटर्स के साथ कोई बड़ा जलसा कर सके, अपने
حلقے کے اندر جا سکے. تو یہ ان کو اب جو جھٹکے یا اگلے آپ کچھ روز میں دیکھیں گے یہ جھٹکے مزید بڑھیں گے. ممکن ہے وہ کچھ اور الیکٹیبلز کو شامل کر لیں, ممکن ہے وہ کچھ اور لیڈرز کو اپنے ساتھ شامل کر لیں, لیکن اگر کوئی شامل نہیں ہوگا تو وہ ووٹر ہے. وہ ووٹر کہاں سے لائیں گے؟ ابھی یہی بیٹھ کر سوچ رہے ہیں کہ اب ووٹر کا کیا ہوگا. پارٹی تو بنا لی, منشور بھی لکھ لیں گے, ممبرشپ کیوں نہیں شروع ہو رہی؟ اس کی بھی وجہ میں نے آپ کو بتا دی کہ ایک اور چیلنج ہے. عمران خان کی تقریر کے بعد ایک بڑی ڈیولپمنٹ ہوئی ہے. اس پہ بات کرنے سے پہلے میں صرف 1 منٹ میں آپ کو پھر وہ کہوں گا کہ جو ہماری ملاقات تھی چیف جسٹس صاحب کے ساتھ, اس کی گونج ہے, اور میں اس کے اوپر صرف اتنا کومنٹ کروں گا کہ یہ دیکھیں آپ کتنا افسوسناک عمل ہے یہ کہ 3 لوگ جو اس ملاقات کا حصہ ہیں وہ تینوں ان تمام باتوں کی تردید کر چکے ہیں. میری ویڈیو بھی آ گئی, عدیل سرفراز کے ساتھ میری بات ہوئی ہے, انہوں نے ویڈیو بھی اپنی بنائی ہے, اس کو میں نے اپنی کمیونٹی کے اوپر شیئر بھی کیا ہے, اور صدیق جان نے بھی ویڈیو کر دی. جو وہ باتیں ہوئی ہیں, جو اسد طور صاحب نے جو باتیں کی ہیں, ان تمام باتوں کی حلفاً ہم تردید کر رہے ہیں کہ ایسی کوئی بات نہیں ہوئی. اور آپ حیران ہوں گے کہ اسد طور صاحب آج بھی اپنی ان باتوں کے اوپر کھڑے ہیں. وہ کہتے ہیں کہ نہیں یہ باتیں ہوئی ہیں, میں اس کے اوپر کھڑا ہوں. ایک بات. اور دوسری جو اس سے بھی بھیانک اور تکلیف دہ بات ہے, آپ یہ دیکھیں کہ پچھلے 3 دن سے آج کچھ اور بڑے ٹی وی چینلز نے, بڑے اینکرز جو اپنے آپ کو بڑے اینکرز کہلاتے ہیں, وہ جو دعویٰ کرتے ہیں, انہوں نے آج اس کے اوپر پروگرام کیے. اور وہ پروگرام کس کے اوپر کر رہے ہیں؟ ایک ایسے کانٹینٹ کے اوپر, ایک ایسے آدمی کی جو ویڈیو ہے اس کے اوپر کر رہے ہیں پروگرام جو اس ملاقات کا حصہ ہی نہیں تھا. اور آپ اس سے یہ اندازہ لگائیں کہ یہ اتنے بڑے بڑے جو انٹلیکچوئلز بنے پھرتے ہیں, یہ اتنے بڑے بڑے جو دانشور بنے پھرتے ہیں, ان کے پاس کہنے کے لیے کچھ بھی نہیں ہے. ان کے پاس کہنے کے لیے کچھ نہیں ہے. اور یہ ایک ایسے بندے کی کانٹینٹ کے اوپر, ایک ایسے بندے کی باتوں کے اوپر ڈیپینڈ کر رہے ہیں, ریلائی کر رہے ہیں جو اس ملاقات کا حصہ ہی نہیں تھا. یعنی ہواؤں میں تیر چلا رہے ہیں اور یہ کہہ رہے ہیں کہ چیف نے یہ کہہ دیا, چیف نے یہ کہہ دیا. اس سے آپ کو اندازہ ہوگا کہ ہمارا یہ جو دانشور, یہ جو خود کو دانشور کہنے والا جو طبقہ ہے, یہ کتنا خالی و ذہن ہے. ان کے پاس دینے کے لیے قوم کو کچھ نہیں ہے, کوئی ایک کانٹینٹ ان کے پاس نہیں ہے کہ قوم کو جینون کوئی چورن بیچ سکیں. یہ لڑائی بیچتے ہیں اور یہ ایک ایسے کانٹینٹ کے اوپر بات کر رہے ہیں جس کا کوئی سر پیر ہی نہیں ہے. جو ملاقات کے اندر لوگ موجود ہیں وہ اس کی تردید کر رہے ہیں, یہ اس کے اوپر پروگرام کر رہے ہیں. اس سے بڑی مفلسی, اس سے بڑا میرے خیال میں افلاس کسی بھی معاشرے کے دانشور طبقے کا نہیں ہو سکتا جس سے کم از کم آج پاکستان گزر رہا ہے. اب خان صاحب کی ناظرین تقریر ہوئی, تقریر کی گونج تھی, اس کے بعد چیزیں تبدیل ہو رہی ہیں. میں آپ کو بتاؤں کہ ARY نے بھی اب اس خبر کو رپورٹ کیا ہے کہ عمران خان کو نامزد کیا گیا ہے. GHQ میں 9 مئی کے جو واقعات تھے ان میں عمران خان کو بھی نامزد کیا. آرے بازار کے اندر جو مقدمہ چل رہا ہے جس میں عمران خان صاحب کے علاوہ اس سے پہلے تقریباً 15 لوگ جو تھے ان کو نامزد کیا گیا تھا, جن میں راجہ بشارت بھی تھے. اب عمران خان صاحب کو بھی اس میں نامزد کیا, اور عمران خان کا اب جو نام ہے وہ ان ماسٹر مائنڈ جو تھے, جو پلانرز تھے اس اٹیک کے, جو GHQ کے اوپر ہوا, جو فوجی تنصیبات کے اوپر ہوا, اس میں اب عمران خان کا نام بھی شامل ہوا ہے. عمران خان کی جو تقریر تھی اس میں انہوں نے بہت سارے ثبوت سامنے رکھے, بہت ساری باتیں کی, کھل کر انہوں نے کہا کہ ان کی جان سے مارنے کے لیے کیا کیا گیا, کس طرح سے ہیلی کاپٹر کو اڑانے کے لیے ایک ایفرٹ ہوئی, اس کے علاوہ پیٹرول مکس کر دیا گیا جہاز کا. اس سے پہلے یہ باتیں کبھی ہوئی نہیں تھی, لیکن اس تقریر کے بعد چیزیں اب تبدیل ہو رہی ہیں. عمران خان کی جو پیشی ہے جس کے لیے آج ان کو بلایا گیا ہے ہائی کورٹ کے فیصلے کی روشنی میں کہ عمران خان جائیں ٹرائل کورٹ کے اندر, اپنے 7 روز کے اندر اندر اپنا جو مقدمہ ہے اس میں وہ پیش ہوں, اس میں آج عمران خان پیش نہیں ہوں گے. اس کے علاوہ جو JIT تھی, جو عبدالرزاق شر جو قتل ہوئے تھے وکیل, ان کے حوالے سے جو JIT تھی اس کے اوپر بھی اس کی بھی ڈسکشن ہوئی ہے. اس کے اوپر بھی اب کوئی ایک نیا لگتا ہے کہ کچھ سامنے آئے گا, اور اب ذرائع یہ دعویٰ کر رہے ہیں کہ اس تقریر کے بعد تو کم از کم خان صاحب کا آزاد رہنا تقریباً ناممکن ہو گیا ہے. ان کو گرفتار کیا جائے گا, لیکن سمجھ یہ نہیں آتی کہ گرفتار کون کرے گا. کوئی یہ ذمہ داری اٹھانے کے لیے تیار نہیں ہے. مجھے اجازت دیجیے, اپنا خیال رکھیے گا.